अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का वो मोजिज़ाती, करामाती और शिफाई तौक है जो सैकड़ों साल से हैदराबाद में मौजूद है। इस तौक की क्या तफसीलात हैं, वो जानने के लिए आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन, रियासत हैदराबाद दक्कन में आज़ादारी का बानी कुतुब शाही सल्तनत का पहला ताजदार सुल्तान कुली कुतुब शाह था, जो इब्तदाई सलातीन बहमनिया दक्कन की जानिब से तलगाना का सूबेदार और सुल्तान शाह महमूद बहमनी की वफ़ात के बाद 924 हिजरी से 950 हिजरी तक गोलकंडा की सरहद से लेकर दरियाए शोर तक के इलाके का खुद मुख्तार बादशाह था। ये कुतुब शाही हुकूमत ईरान की सफ़वी हुकूमत की हम असर थी, लेकिन यहाँ पर सफ़वी हुकूमत से पहले अज़ान और कलमे में अलीम वलीउल्लाह और खुतबों में चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की गवाहियाँ शामिल हो चुकी थीं। सबसे पहले कुतुब शाही बादशाह सुल्तान कुली हमदानी, जिसका पाया तख्त गोलकंडा मोहम्मद नगर में था, उसने सबसे पहला इमाम बारगाह बनवाया। उसके बाद सुल्तान इब्राहिम कुतुब शाह ने लंगर द्वाज़दा इमाम यानी 12 इमाम के नाम का दस्तरखान शुरू किया, जिसमें गुरबा को खाना तकसीम होता था। इन कुतुब शाही सलातीन के दौर में ईरान, इराक और मक्का व मदीना से काफ़ी मुक़द्दस तबर्रुकात और नवादिरात मंगवा कर मुख्तलिफ इमाम बारगाहों की जीनत बनाए गए। उन्हीं तबर्रुकात में इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के तौक का एक हिस्सा भी शामिल है। वो तौक इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को असीरी की हालत में गर्दन में पहनाया गया था, और उस कई मन वज़नी तौक के साथ इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को पहले करबला से पैदल कूफा और फिर कूफा से पैदल शाम तक ले जाया गया। हैदराबाद दक्कन में उस तौक के एक टुकड़े की तफसीलात राहत अज़मी साहब ने हैदराबाद दक्कन से छपने वाले रिसाले निदाए जाफरिया के अज़ादारी नंबर के सफ़ा 43 ता 45 पर बयान की हैं। वो लिखते हैं कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का तौक हाजी आका मोहसिन खुरासानी शाम से मुसद्दिका असनाद के साथ लेकर हैदराबाद आए थे। ये अब्दुल्ला कुतुब शाह की हुकूमत का ज़माना था। अहले बैत से बेइंतहा मोहब्बत करने वाले उस बादशाह ने उस तौक के टुकड़े को वालिहाना जोश के साथ अपने हाथों में लिया और आंखों से लगाया, और उसे एक बहुत बड़े वसीओ अरीज अलम में तब्दील करके हाजी आका मोहसिन ही को उसका मुतवल्ली करार देकर हैदराबाद के पहले अवामी दवाखाने में उस तबर्रुक को ईस्तादा करने यानी लगाने या नस्ब करने का हुक्म बतौर सनद जारी किया। नाजरीन, शिफाखाना हैदराबाद में उसकी तनसीब के लिए बादशाह ने यह फरमान जारी किया कि ये बीमार करबला अलैहिस्सलाम का तबर्रुक है, लिहाजा इसे अवाम की शिफाए कुल्ली के लिए अवामी शिफाखाने में रखा जाए और एक हवन यौमिया शिफाखाने में उस तबर्रुक के तुफैल खर्च किए जाएं। नाजरीन, सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम के तौक का ये टुकड़ा इस कदर मोजिज़ाती और करामाती है कि उसके मोजिज़ात सुनने के बाद औरंगज़ेब आलमगीर जैसे मुतअस्सिब बादशाह ने भी एक हवन यौमिया उस शिफाखाने के लिए मुख्तस किए, और यूं उस शिफाखाने के लिए रोज़ाना का खर्चा 2 हवन मुकर्रर हो गया, जो कि एक बहुत बड़ी रकम थी। इससे अंदाज़ा होता है कि कुतुब शाही बादशाहान किस कदर खालिस अकीदे और मजहबी रुझान के लोग थे कि उन्होंने इस अजीम और मुकद्दस तबर्रुक के फ़यूज़ बरक़ात से आम अवाम को महरूम नहीं किया, बल्कि उस तबर्रुक की खिदमत के लिए एक कसीर रकम रोज़ाना खर्च करने का भी हुक्मनामा जारी फरमाया। वो दवा के साथ साथ दुआ और तवस्सुल के अकीदे पर भी कारबंद थे। ये मोहब्बत अहले बैत उनकी रगोपै में इस तरह दौड़ती थी जिस तरह शरियानों में सेहतमंद खून दौड़ता है। अब्दुल्ला कुतुब शाह ने इस तबर्रुक के लिए कोई अलहदा आशूर खाना तैयार नहीं करवाया था, और दवाखाना दारुश्शिफा में ही एक हिस्सा मखसूस कर दिया गया था। नाजरीन, ये दवाखाना हिंदुस्तान का पहला मुफ्त दवाखाना था, जो तकरीबन 6000 गज से ज़्यादा रकबे पर फैला हुआ है।
اس کے احاطے کی دیوار سے متصل ایک شاندار مسجد تعمیر کر دی گئی تھی۔ مسجد اور امام بارگاہ کی تعمیر قطب شاہوں کی گھٹی میں تھی۔ قطب شاہی طرز تعمیر میں ایک ایسی خصوصیت ہے جو ہندوستان کے کسی مسلم بادشاہ کو نصیب نہیں ہوئی۔ قطب شاہی سلاطین کے طرز تعمیر میں بھی چہاردہ معصومین علیہ السلام سے والہانہ محبت کے جوہر دیکھنے والے کو حیران کر دیتے ہیں۔ بانی حیدرآباد محمد قلی قطب شاہ نے چار مینار جیسی تاریخی عمارت امام رضا علیہ السلام کے نام سے تعمیر کروائی۔ حیات بخشی بیگم اور محمد قطب شاہ نے اپنی ابدی آرام گاہوں کو بالکل امام حسن عسکری علیہ السلام کے روضہ مقدس کے عین مطابق تعمیر کروایا۔ اسی طرح بانی حیدرآباد نے عوامی دواخانہ دارالشفا کو میر محمد مومن رحمۃ اللہ علیہ کے مشورے پر سرکار سید الشہداء کے صحن مبارک کے عین مطابق تعمیر کروایا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ تجلیات آل محمد میں بالکل کھو چکے تھے اور چاہتے تھے کہ ہر ممکن زاویے سے اظہار عقیدت ہوتا رہے۔ ناظرین، دارالشفا کی عمارت 2 منزلہ حجروں کی شکل میں پتھر سے تعمیر کی گئی ہے۔ باب الداخلہ سے متصل 2 بڑے وسیع و عریض ہال ہیں۔ ان میں سے ایک ہال میں اطباء کی نشست تھی جہاں وہ امراض کی تشخیص کیا کرتے تھے، جبکہ دوسرے ہال میں تقسیم ادویہ کا انتظام تھا۔ یہ دونوں ہال شرقاً غرباً ایک دوسرے کے مقابل تعمیر ہوئے تھے۔ نہایت کشادہ اور ہوادار حجروں میں مریضوں کی رہائش کا انتظام تھا، جہاں دوا اور غذا مفت فراہم کی جاتی تھی۔ دواخانے کے انتظامات نہایت حاذق اطباء کی نگرانی میں انجام پاتے تھے۔ مغربی ہال کے عقبی حصے میں عاشور خانہ یعنی امام بارگاہ تھا، جہاں عشرۂ اول میں سر توق مبارک کے علم ایستادہ کیے جاتے تھے۔ بقیہ ایام میں اس سے متصل تہ خانے میں انہیں محفوظ کر دیا جاتا تھا۔ یہ حصہ ابھی تک اپنی اصلی حالت میں قائم ہے۔ ناظرین، آج کل دارالشفا کے یہ دونوں ہال حیدرآباد کی شیعہ دینی درسگاہ مدرسہ جعفریہ کے قبضہ و تصرف میں ہے۔ مشرقی ہال میں درسگاہ کا نہایت عظیم الشان اور وسیع دینی کتب خانہ ہے، جس میں 10,000 سے زائد کتابیں ہیں۔ اس کتب خانے کی عظمت و اہمیت کا اندازہ اس سے کیجئے کہ آقائے سید جمال الدین خوئی نے فرمایا کہ اس کتب خانے میں بعض ایسی نایاب کتب ہیں جو نجف اشرف اور دینی کتب کے دوسرے مراکز میں بھی دستیاب نہیں ہوتی۔ دوسرے ہال میں طالب علم درس حاصل کرتے ہیں۔ 1357 ہجری میں آصف جاہ سابع یعنی آصف جاہ ہفتم نے جنوب میں 2 دالانوں اور 2 کمروں پر مشتمل ایک عاشور خانہ تعمیر کروایا۔ اس عمارت کے مشرقی کمرے میں علم مبارک سال بھر ایستادہ رہتے ہیں۔ محرم کے پہلے عشرے میں اس کمرے سے متصلہ دالان میں بازو کے علموں کے ساتھ ایستادہ کر دیے جاتے ہیں۔ روز عاشور جب نال مبارک کی سواری دارالشفا کے راستے سے گزر چکی ہوتی ہے تو یہاں مجلس برپا ہوتی ہے۔ اس مجلس میں مومنین کی کثیر تعداد شریک ہوتی ہے۔ بعد از مجلس علم مبارک کو دارالشفا کے احاطے میں گشت کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد علم مبارک کو غسل دیا جاتا ہے۔ مومنین بڑی کشمکش اور کوشش سے غسل کے پانی کو حاصل کر کے محفوظ کر لیتے ہیں۔ یہ پانی ہر مرض میں شفا کے لیے پلایا جاتا ہے۔ غسل کے بعد علم مبارک ٹھنڈے کر دیے جاتے ہیں اور پھر 12 محرم کو اسی مشرقی کمرے میں دوبارہ ایستادہ کر دیے جاتے ہیں۔ حیدرآباد میں مجالس عزا کا سب سے اہم مرکز ہی عاشور خانہ علاوہ سرتوق مبارک ہے۔ سرتوق دکنی اردو کی ایک اصطلاح ہے جو یہاں کے مذہبی رسوم کے اظہار میں استعمال ہوتی ہے۔ دکنی اردو میں سرتوق فولادی علم کو کہا جاتا ہے اور علاوہ فارسی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی آستانہ یا مقام کے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کی دلچسپی کے لیے یہ بتاتے چلیں کہ امام سجاد علیہ السلام کے طوق کے اس ٹکڑے کو سونے کی 2 کٹوریوں میں رکھ کر کٹوریوں کے کنارے بند کر دیے گئے۔ اس طرح سونے کی اس گیند نما ڈبیا میں اس طوق مبارک کے ٹکڑے کو محفوظ کر لیا گیا اور پھر اس ڈبیا کو
एक बहुत बड़ा तोक नुमा घेरा बनाकर उसके दरमियान में जड़ दिया गया। इससे अब उसकी हैयत एक बहुत बड़े तोक नुमा अलम के पंजे की सी हो गई है, जो अब पीतल का बना हुआ है। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री पर नए हैं तो हम आपसे गुजारिश करते हैं कि उसको सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें, ताकि आप उस पर पेश किए जाने वाले किसी वीडियो से महरूम न रह सकें। इसके साथ ही साथ हमारी जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्का अहबाब में शेयर करके उलूम मोहम्मद व आले मोहम्मद की नशर व अशात में हिस्सेदार बने। अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तकसीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।